बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामईन, बाबे इल्म में खुश आमदीद। सामईन, कैसे हैं आप? मेरी दुआ है कि अल्लाह के फजलो करम से आप सब हमेशा खुशो खुरम रहें, शादो आबाद रहें। सादा और कामयाब जिंदगी कैसे गुजारें? कामयाब जिंदगी गुजारना दुनिया में आने वाले हर शख्स की ख्वाहिश होती है। कुछ लोग अपनी मेहनत और लगन के सबब कामयाबी को पा लेते हैं, जबकि कुछ हालात को कोसते हुए नाकाम जिंदगी गुजारते हैं। इंसान को अल्लाह ताला ने एक खास मकसद के तहत पैदा किया है, लेकिन इंसान जब अल्लाह के बताए हुए तरीकों से हटकर खुद से राह बनाने की कोशिश करता है तो नाकामी का सामना करता है। उखरवी कामयाबी के लिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक रज़ाए इलाही का हसूल जरूरी है, जबकि दुनियावी कामयाबी भी सुन्नत नबवी पर कारबंद होने से ही मुमकिन है। अगली सतूर में हम सादा कामयाब जिंदगी गुजारने के चंद मुहर्रिकात को देखते हैं। बहस से इज्तनाब किया जाए। किसी दाना का कौल है कि तुम किसी को सोचने पर तो मजबूर कर सकते हो, मगर मानने पर मजबूर नहीं कर सकते। आज़ादी इजहार और मुकालमा किसी भी माशरे की फिक्री आज़ादी के लिए निहायत अहम होते हैं। ताहम इसके लिए ज़रूरी है कि आप दलील के साथ और तहजीब के पैराए में बात करें। हमारे यहाँ मुकालमे को मुजादले में बदलते देर नहीं लगती। अक्सर व बेशतर गली मोहल्ला और बाजार के नुक्कड़ पर खड़े 3-4 बुजुर्ग या नौजवान किसी न किसी चीज पर ला हासिल बहस करते हुए दिखाई देते हैं। बज़ाहिर बेदरर नजर आने वाली इन मुबाहिस का हमारी इनफरादी और इज्तमाही जिंदगियों में बेतहाशा नुकसान होता है। इसलिए जरूरी है कि ऐसी बहस करने से गुरेज किया जाए जिसके बारे में आपको इल्म ना हो, आप इस चीज से मुतालिक समझ बूझ ना रखते हो, क्योंकि ऐसी बहस करने से कुछ हासिल नहीं होता, सिर्फ वक्त का ज़या होता है। एक कामयाब शख्स बनने के लिए जरूरी है कि अपना बेशकीमत वक्त गैर जरूरी चीजों और बेकार की बातों में ज़ाया ना किया जाए। सादा और कामयाब जिंदगी गुजारने के लिए बेकार बहस में पड़ने के बजाय मस्बत सरगर्मियों में वक्त लगाने की जरूरत होती है। अपना हर काम खुद किया जाए। अगर बगौर जायजा लिया जाए तो मालूम होता है कि कामयाब तरीन लोगों में एक सिर्फ ये भी होती है कि वो अपना हर काम खुद करते हैं। खुद तारीख के सबसे अजीम और कामयाब तरीन इंसान की मिसाल हमारे सामने है। हमारे प्यारे नबी अपना हर काम खुद करते थे, हत्ता कि अपने कपड़ों को खुद पेबंद लगाते थे। यही वो चीज है जिसने पूरी उम्मत मुस्लिमा को ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया को पैगाम दिया है कि चाहे कोई शख्स कितने ही बड़े ओहदे, मर्तबे, मनसब पर फाइज क्यों ना हो, उसकी अजमत इसी में है कि वो अपना काम खुद करे। भला जो शख्स अपने मामूली कामों के लिए भी दूसरों का मोहताज हो, वो बड़ा आदमी कैसे कहला सकता है? दौरे हाजिर में भी कामयाबी हासिल करने के लिए जरूरी है कि अपना हर काम वक्त पर खुद इंजाम दिया जाए। अपना काम खुद करने से ज़हनी तौर पर भी सुकून मिलता है। जब आप किसी दूसरे शख्स से अपना काम करवाते हैं तो आपको इस बात की फिक्र रहती है कि पता नहीं उसने ठीक किया होगा या नहीं। इसलिए अपनी जिम्मेदारी समझते हुए अपने काम को खुद करना चाहिए। सादा और कामयाब जिंदगी गुजारने के लिए हमें भी अपना हर काम खुद करने की आदत डालनी चाहिए। फैसला जल्दबाजी में ना किया जाए। कामयाब लोगों में बेहतरीन कुव्वत फैसला होती है। हमें अपनी रोजमर्रा जिंदगी में बेशुमार फैसले करने होते हैं। बाज फैसले इतने अहम होते हैं कि जिन पर हमारे मुस्तकबिल और पूरी जिंदगी का इन्हिसार होता है। ऐसे फैसले जल्दबाजी में और जज्बाती तौर पर हरगिज नहीं करने चाहिए। तमाम पहलुओं पर अच्छी तरह गौर करके, बड़ों से मशवरा करके कोई कदम उठाना चाहिए। सोचने की बात यह है कि जब हम मामूली जूते और कपड़े की खरीदारी से पहले मशवरा करना जरूरी समझते हैं कि कहीं नुकसान ना हो जाए, तो अपनी जिंदगी के अहम तरीन फैसले किस तरह बिला सोचे समझे कर सकते हैं। इसलिए जरूरी है कि सारी जिंदगी की परेशानी से बचने के लिए फैसला करते वक्त जल्दबाजी का मुजाहरा ना किया जाए, इल्जाम तराशी से गुरेज किया जाए। कामयाब लोग मौके तलाश करते हैं, जबकि नाकाम लोग बहाने। नाकाम और सुस्त अफराद को दूसरों की कामयाबी मशकूक नजर आती है,
وہ ان کی کامیابی کو ماننے کے بجائے مختلف الزام لگا کر اپنی حسد کی آگ بجھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اسی طرح جب کوئی آدمی دوسرے کی بات کا دلیل سے جواب نہیں دے سکتا تو الزام لگانا شروع کر دیتا ہے، جو کہ ایک غلط رویہ ہے۔ دوسروں پر الزام لگانے سے خود کو کوئی فائدہ نہیں پہنچ سکتا، بلکہ مایوسی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ پرسکون اور کامیاب زندگی گزارنے کے لیے دوسروں کی کامیابیوں کو سراہنے اور ان سے سیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے، اور الزام تراشی ترک کر کے اپنی اصلاح کرنا مقصود ہوتا ہے۔ اپنی غلطی جلد مان لی جائے۔ غلطی ناکامی کا باعث نہیں بنتی، بلکہ غلط بات پر اصرار اور ڈٹے رہنا ناکامی کا باعث ہوتا ہے۔ زندگی میں کوئی غلطی سرزد ہو جائے تو اسے مان لینا چاہیے، نہ کہ اسے انا کا مسئلہ بنانا چاہیے۔ اپنی غلطی مان لینا دوبارہ غلطی سے بچنے میں مددگار بنتا ہے۔ غلطی کسی سے بھی سرزد ہو سکتی ہے، مگر اس پر ڈٹائی کا ثبوت ناکامی کا سبب بنتا ہے، جبکہ غلطی کی اصلاح اور غلطی کو نہ دہرانا کامیابی کے لیے مہمیز کا کام دیتا ہے۔ موضوع لباس کا انتخاب کیا جائے۔ لباس انسان کی شخصیت کا آئینہ دار ہوتا ہے۔ لباس کا انتخاب سوچ سمجھ کر کرنا چاہیے۔ نوجوانوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایسے لباس کا انتخاب کریں جو کہ ان کے مزاج کے مطابق ہو اور ان کی شخصیت کا اچھا تاثر بنے۔ لباس کے لیے فضول خرچی جہاں پیسے کا ضیاع ہے، وہیں ناموزوں لباس شخصیت کے منفی تاثر کا سبب ہے۔ ہمیں ایسا لباس زیبتن کرنا چاہیے جس سے شخصیت میں خوبصورتی پیدا ہو اور دیکھنے میں بھلا لگے۔ وقت ضائع نہ کیا جائے۔ وقت کا ضیاع کامیابی کی ضد ہے۔ مثل مشہور ہے کہ گیا وقت پھر ہاتھ آتا نہیں، اور کسی شاعر نے بھی کہا ہے کہ جوانی میں جو وقت گنواتا ہے پھر بڑے ہو کر چمٹا بجاتا پھرے۔ آج ضرورت اس امر کی ہے کہ وقت کو ضائع نہ کیا جائے، بلکہ وقت کی قدر کرتے ہوئے روزانہ بنیادوں پر محنت اور کام کو اپنا شعار بنایا جائے۔ فضول خرچی سے بچا جائے۔ احادیث میں فضول خرچ کو شیطان کا بھائی قرار دیا گیا ہے۔ فضول خرچ کبھی بھی مطمئن زندگی نہیں گزار سکتا، بلکہ اسے ہمیشہ وسائل کی کمی کا سامنا رہتا ہے اور وہ اپنا حالات کا رونا ہی روتا رہتا ہے۔ کامیاب زندگی گزارنے کے لیے فضول خرچی اور اسراف سے بچ کر میانہ روی کا طرز عمل اختیار کرنے کی ضرورت ہے۔ اپنی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کیا جائے۔ کامیاب بننے کے لیے ضروری ہے کہ جو کام کیا جائے اپنی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کرتے ہوئے کیا جائے۔ کسی کام کو بد دلی یا ٹوٹے دل سے نہ کیا جائے، بلکہ اخلاص اور محنت کو پیش نظر رکھا جائے۔ جس کام کو ہم اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لائے بغیر کرتے ہیں، وہ کام اس طرح مکمل نہیں ہو پاتا کہ جتنا اچھا ہم اس کو کر سکنے کی قابلیت رکھتے ہیں۔ سامعین، باب علم پر ایسی ہی مفید اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور پاس دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ باب علم پر اپلوڈ کی جانے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ سامعین، ویڈیوز لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیں۔